आज हम सूरह बकरा इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। हमने सूरह फातिहा मुकम्मल किया। सूरह फातिहा मक्का में नाज़िल हुआ और सूरह बकरा मदीना में नाज़िल हुआ है। मैंने आपको पहले ही बोला था कि जो सूरतें मक्का में नाज़िल हुई उनका थीम क्या होता था, और जो सूरतें मदीना में नाज़िल हुई उनका थीम, उनका फोकल पॉइंट क्या होता था। बहरहाल अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में बहुत सारे मसले बयान किए हैं और ये मसले हमारी रोज़मर्रा की लाइफ से ताल्लुक़ रखते हैं। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में यहूद के बारे में ज़िक्र किया है। अल्लाह ताला ने इसमें रोज़ा, हज, तलाक, निकाह, जो एक औरत का इद्दत पीरियड है वो क्या है, और जो हम लेन देन करते हैं उसमें हमें क्या करना है, गवाह के बारे में, और अय्याम तशरीक़ क्या है, और जो हज के महीने हैं वो कौन से महीने हैं, और जो मुक़द्दस महीने हैं वो कौन से महीने हैं। अल्लाह ताला ने वो सारा इसमें बयान किया है। तो इंशाअल्लाह उम्मीद करती हूँ हम ये सूरह बकरा मुकम्मल करेंगे और हम ये सारे अहकाम इंशाअल्लाह मुकम्मल तरीके से हम इनको अपनी लाइफ में अपनाएंगे और लागू करेंगे। सूरह बकरा कुरान का सबसे लंबा सूरा है, सबसे बड़ा सूरा है। सूरह बकरा में कुरान की सबसे लंबी आयत है। जो कुरान की सबसे आखिर में नाजिल होने वाली आयत है वो भी इसी सूरा में है। जो आयतों की सरदार है वो भी इसी सूरा में है। सूरह बकरा का मतलब होता है गाय। अल्लाह ताला फरमाते सूरह बकरा, अल्लाह ताला फरमाते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तिआत है। इनका माना सिर्फ अल्लाह को पता है। ये अबू बकर, उमर, उस्मान और इब्न मसूद और रदी अल्लाह अन्हुम, ये इनका कौल है कि इनका जो माना है वो सिर्फ अल्लाह को पता है। अल्लाह ताला ने इन हरूफ के साथ चैलेंज किया है और कहा है कि ये वो हरूफ है, ये वो अल्फाज है जो तुम अपनी रोज़मर्रा की बातों में इस्तेमाल करते हो। और ये भी कहा जाता है कि कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं अल्लाह ये सूरतों के नाम है। अल्लाह ताला ने जो सूरा है वो उनसे शुरू किया है। और ये भी एक और बात कही गई है कि जो हरूफ मुक़त्तिआत है इनके बाद जो आने वाली आयतें होती हैं वो कुरान की अज़मत बयान करती है। अब ये हरूफ मुक़त्तिआत ये क्या है, ये कितने हैं और हम इनको कैसे याद रखेंगे, ये कुरान में टोटल कितने हैं। तो उसके लिए आपको ये जो जुमला है ये आपको याद रखना है। जुमला है नस्वा हकीमुन क़ातिउन लहू सिरुन। नस्वा हकीमुन क़ातिउन लहू सिरुन। इसका कोई माना नहीं है, मगर इसमें जो भी आपको अल्फ़ाबेट नज़र आते हैं वो सारे हरूफ मुक़त्तिआत में यूज़ हुए हैं। आप ये सेंटेंस याद रखेंगे और यही यूज़ हुए हैं हरूफ मुक़त्तिआत में। अल्लाह ताला इसके बाद फरमाते हैं कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि, ये वो किताब है इसमें कोई शक नहीं है। शक नहीं है मतलब ये अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल हुई है, ये अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल हुई है और उस बात में कोई भी शक नहीं है। हुदल लिल मुत्तकीन, ये हिदायत है मगर उनके लिए जो मुत्तकीन है, जो परहेज़गार है, जो बचना चाहते हैं अल्लाह ताला के अज़ाब से, ये उनके लिए हिदायत की किताब है। अब ये मुत्तकीन ये कौन लोग हैं, इनके क्या, इनको हम कैसे, कौन वो लोग हैं जिनको हम मुत्तकी कहेंगे, उनकी क्या क्वालिटीज़ हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लज़ीना, वो जो कि युमिनूना, ईमान रखते हैं, बिलगैबी, गैब पर, व युकीमून स्वलाता, और जो नमाज कायम करते हैं, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून,
اور خرچ کرتے ہیں اس میں سے جو ہم نے ان کو عطا کیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے والذین، اور وہ جو کہ یؤمنون ایمان لاتے ہیں بما انزل الیک، جو ہم نے نازل کیا آپ کی طرف یعنی کہ قرآن، وما انزل من قبلک، اور ہم نے نازل کیا اس سے پہلے، وبالآخرۃ ہم یوقنون، اور وہ آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو متقی ہے ان کے اوصاف اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں۔ پہلی بات ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں۔ ابھی ہم قرآن پڑھتے ہیں تو فرشتے ہمارے آس پاس موجود ہیں، فرشتے ہمارے ساتھ ہمیشہ ہوتے ہیں، ہم نے ان کو دیکھا نہیں ہے، ان پر ہمارا ایمان۔ سب سے بڑی بات اللہ تعالیٰ، اس پر ہمارا ایمان۔ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا ہے، ان پر ایمان۔ ہم نے نہیں دیکھا قیامت کو، اس پر ایمان۔ بہرحال جو بھی کوئی ایسی چیز ہے جس کا ذکر قرآن اور حدیث میں ہے اور جس کو ہم نے دیکھا نہیں ہے، اس پر ہمارا ایمان۔ اور پھر ہم نماز قائم کرتے ہیں، نماز قائم جو کرتے ہیں اور خرچ کرتے ہیں جو اللہ نے ان کو عطا کیا ہے، اور وہ ایمان لاتے ہیں جو نازل کیا گیا آپ کی طرف یعنی قرآن، اور جو اس سے پہلے نازل کیا گیا یعنی کہ تورات، زبور، انجیل، صحف ابراہیم، صحف موسیٰ، جو بھی اللہ تعالیٰ نے نازل کیا وہ ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو آخرت ہے اس پر ان کا یقین ہوتا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ یہ اوصاف بیان کرتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں جن کو اپنے رب کی طرف سے ہدایت ملی، اور یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہو گئے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پہلے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا جو متقی ہے ان کے بارے میں، پھر اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں کافروں کے بارے میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین کفروا، بے شک جنہوں نے کفر کیا، سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ان کے لیے برابر ہے چاہے آپ انہیں نصیحت کرے، چاہے آپ انہیں ڈرائے یا نہ ڈرائے، وہ ایمان لانے والوں میں سے نہیں ہے۔ ختم اللہ علی قلوبہم، ان کے دلوں پر مہر ہے اور ان کے کانوں پر بھی مہر ہے، وہ نہیں سنتے ہیں۔ وعلی ابصارہم غشاوہ، اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے۔ ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے دردناک عذاب رکھا ہے، ان کے لیے عذاب عظیم ہے، ان کے لیے شدید عذاب ہے۔ جو لوگ کفر کرتے ہیں، جو ایمان نہیں لاتے ہیں، آپ ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے، وہ نہیں ہے ایمان لانے والوں میں سے، یہ وہ کافر ہے۔ جب ان پر حق آ چکا ہے، حق واضح ہو چکا ہے، آپ ان کو نصیحت کریں یا نہ کریں، آپ ان کو ڈرائے، انذرتم، آپ ان کو ڈرائے یا نہ ڈرائے، یہ ایمان لانے والوں میں سے نہیں ہے، ان کے دلوں پر مہر ہے، ان کی آنکھوں پر پردہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے دردناک عذاب رکھا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو یہاں تک سمجھ آیا ہوگا۔ میرے لیے دعا کریے، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔